सिद्रा, आज मुझे घर जल्दी जाना है। आहत की तबीयत ठीक नहीं है। मैंने उस रिजवान से बात कर ली है। बाहर मौसम भी ख़राब है, इसलिए मैं अभी निकल रही हूँ। लेकिन तुम जाओगी कैसे हॉस्पिटल? की वैन का टाइम तो 1 घंटे बाद का है। हाँ जानती हूँ, मैं टैक्सी कर लूँगी। इश्मल सिद्रा को बताते जल्दी जल्दी अपनी चीज़ें लेती वहाँ से निकल आई थी। इश्मल ने अभी बिल्डिंग से बाहर कदम ही रखा था जब हल्की हल्की बारिश शुरू हो चुकी थी और ना ही करीब कोई टैक्सी नज़र आ रही थी। यहाँ खड़े होकर वेट करने से बेहतर है उसे थोड़े आगे चलकर टैक्सी देखने का सोचा था। वो हॉस्पिटल से थोड़ा-सा आगे ही बढ़ी थी जब टैक्सी तो ना मिली, लेकिन अचानक से बारिश काफ़ी तेज़ हो चुकी थी। वो जल्दी-जल्दी कदम उठाती आगे बढ़ रही थी जब एक गाड़ी उसके पास आके रुकी थी। उसने अपने कदम फिर भी ना रोके थे। "गाड़ी में बैठो।" अहम रज़ा भी गाड़ी से निकलकर उसके सामने आता बोला। उसके अचानक सामने आ जाने की वजह से इश्मल को मजबूरन रुकना पड़ा, वरना सर ज़रूर उसके चौड़े सीने से टकरा जाता। "मेरे रास्ते से हटो, मैं यूँ किसी भी ऐरे-गैरे की गाड़ी में नहीं बैठती।" इश्मत सर तासुरात के साथ बोली। "हर बात में बहस करना ज़रूरी होता है क्या? खामोशी से बैठो गाड़ी में। सब लोग तुम्हारी तरफ देख रहे हैं, जो कि मैं किसी सूरत बर्दाश्त नहीं कर सकता।" आहन ने एक नज़र उसके भीगे वजूद पर डाली। उसके कपड़े बिल्कुल गीले होकर जिस्म से चिपक चुके थे। आसपास से गुजरते लोगों की नज़रें इश्मल पर पड़ती देखकर आहन की कशादा पेशानी पर मौजूद सलोटों पर मज़ीद इज़ाफ़ा हुआ था। उसे अपनी जगह से न हिलता देखकर आहन ने आगे बढ़कर उसका बाजू पकड़ना चाहा था, जो वो यकदम पीछे हुई थी। "तुम होते कौन हो मुझ पर हक़ जताने वाले? किस हक़ से मुझे छूते हो, मेरे करीब आते हो? तुम तो अभी मेरे लिए नामहरम जैसे ये बाकी सारे लोग हैं, फिर मैं क्यों बैठूँ तुम्हारे साथ?" इश्मा शदीद गुस्से से चिल्लाती बोली। वो अहान रज़ा मीर था जिसके एक इशारे से लोग उसके कदमों में ढेर हो जाते थे। किसी की जुर्रत नहीं थी उसकी बात से इनकार करे। उसके सामने ऊँची आवाज़ में बोलने वाला दोबारा बोलने के लायक नहीं बचता था। लेकिन ये लड़की उसकी कमज़ोरी बन चुकी थी, जिसका इतना चीखना-चिल्लाना वो आराम से बर्दाश्त कर लेता था। वो नहीं जानता था कि उससे मोहब्बत करता है या नहीं, लेकिन वो अहान रज़ा मीर को पहली नज़र में भा गई थी। किसी सूरत भी उसे हासिल करना चाहता था। उस बात का जवाब भी बहुत जल्द मिल जाएगा तुम्हें, मगर इस वक़्त तुम्हें मेरी गाड़ी में बैठना ही होगा। इश्मल को मज़ीद कुछ भी कहने सुनने का मौका दिए बगैर उसे बाजू से पकड़कर घसीटकर गाड़ी में डाला था और फ़ौरन से ड्राइविंग सीट पर बैठता गाड़ी लॉक कर चुका था। "कोई फ़ायदा नहीं, अपनी एनर्जी वेस्ट कर रही हो। ये दरवाज़ा मेरी मर्ज़ी के बगैर नहीं खुलेगा।" उसे मुसलसल गाड़ी के दरवाज़े से ज़ोर आज़माती करते देखकर अहान गहरी नज़र उस पर डालता पुरसुकून लहजे में बोला था। अजमल उसकी गहरी बेबाक नज़रें खुद पर महसूस करके मज़ीद खुद में सिमटी थी और दुपट्टे को मज़ीद खुद पर ठीक करती दरवाजे के साथ चिपक कर बैठ गई थी। उसकी एहतियाती तदाबीर पर शदीद मूड ख़राब होने के बावजूद भी आहन के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। थोड़ी देर पहले उसकी बातों पर आया गुस्सा अब शायद ख़त्म हो चुका था। आहन अपनी ही कैफियत पर उलझा था। वो समझने से कासिर था कि उस लड़की को सामने देखकर वो क्यों ऐसा हो जाता है। उसकी इतनी सख्त बातों के बावजूद भी उसे कुछ नहीं कहता था। वो ऐसा तो कभी ना था। अपनी सोचों को झटकते अहान ने तवज्जो ड्राइविंग पर मरकूज़ की थी। शदीद बारिश की वजह से गाड़ी चलाना काफ़ी मुश्किल हो रहा था। जब अचानक सामने से एक गाड़ी बहुत स्पीड से क्रॉस करती गुजरी थी। अगर अहान जल्दी से गाड़ी को लेफ़्ट साइड पर ना मोड़ता तो टकराव यकीनी था। इस ज़ोरदार झटके की वजह से इश्मल का सर अहान के कंधे से टकराया और दूसरे हाथ से बेख्तियारी में इश्मल ने उसके बाजू को थामा था। अगर वो ऐसा ना करती तो वापस गाड़ी के डोर से सर टकराकर ज़रूर तुड़वा बैठती। गाड़ी को नॉर्मल पोजीशन में लाते आहन ने अपनी साथ लगी अशमल की तरफ देखा जब अशमल जल्दी से पीछे होती सीधी होकर बैठी थी। "देख लो डॉक्टर साहिबा, अब तुम खुद मेरे करीब आई हो, बाद में फिर ना इल्ज़ाम लगाना मुझ पर कि मैंने कुछ किया है।" आहन उसके सुर्ख पड़ते चेहरे की तरफ देखता मैंने ख़याज़ी से बोला था, "मुझे कोई शौक़ नहीं तुम्हारे करीब आने का, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर गाड़ी चलानी नहीं आती तो मत चलाओ यूँ दूसरों की जान ख़तरे में डालने की क्या ज़रूरत है? या फिर उस दिन की तरह कहीं नशा तो नहीं किया हुआ है? क्योंकि तुम जैसे आवारा मिज़ाज और हवस परस्त इंसान से और उम्मीद भी क्या की जा सकती है?" इश्मल उसकी बात पर गुस्से से तैश में आती बोली। जब उसकी बात सुनते आहन ने ज़ोर से ब्रेक पर पाँव रखा था। गाड़ी साइड पर रोकते हुए उसकी तरफ मुड़ा था। "तुम्हें बहुत शौक है ना मुझ पे इल्ज़ाम लगाने का? तो हाँ हूँ मैं इस वक़्त नशे में। जानती हूँ एक नशेई और हवस-परस्त इंसान कुछ भी कर सकता है एक तन्हा लड़की के साथ।" आहन बाजू से पकड़कर इश्मल को अपने बेहद करीब करते हुए बोला। उसकी गर्म साँसों से इश्मल को अपना चेहरा झुलसता हुआ महसूस हो रहा था। इश्मल को शिद्दत से अपनी अल्फ़ाज़ की संगीनी का एहसास हुआ था।
چھوڑو مجھے درد ہو رہا ہے، اشمل اسے پیچھے دکھلتی بولی۔ اس کی سخت گرد سے اشمل کو اپنا بازو ٹوٹتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ کیا ہوا، اب لگاؤ مجھ پر کوئی نیا الزام۔ اشمل کو اس سے آج پہلی بار خوف محسوس ہوا تھا، وہ واقعی اس کے ساتھ کچھ بھی کر سکتا تھا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دے کر آہن اس کا بازو چھوڑتا سیدھا ہوا تھا اور گاڑی کو ہوا کی سپیڈ پر بھگاتے اس کے گھر کے سامنے روکی تھی، کیونکہ جتنے غصے میں اس وقت تھا وہ زیادہ دیر خود پر کنٹرول نہیں کر سکتا تھا۔ اشمل شکر ادا کرتی جلدی سے باہر نکلی تھی۔ اس کے اترتے آہن نے پہلے سے بھی زیادہ تیز سپیڈ میں گاڑی آگے بڑھائی تھی۔ جب اشمل اس کے جنونی انداز پہ گھبراتی گھر کے اندر داخل ہو گئی تھی۔ اتنی اداس کیوں بیٹھی ہو تم؟ میرا مشورہ مانو اور بتا دو بھیا کو کہ تم عارفین بھائی کو لائک کرتی ہو۔ حفصہ حنا کے پاس ٹیرس پر آتی بولی۔ حفصہ آہستہ بولو، کبھی تو کوئی کام سوچ سمجھ کر لیا کرو، کسی نے سن لیا تو نئی مصیبت آ جائے گی۔ حنا اسے گھورتے ہوئے بولی، جو کبھی بھی کوئی کچھ بھی بول دیتی تھی۔ بھائی مجھے تو آپ کی کسی بات کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، میرے پیارے آہن بھیا ہے نا، سب سنبھال لیں گے، اس لیے تمہارے لیے بھی یہی مشورہ ہے میرا، اس بار آئے تو انہیں سب بتا دو، منٹوں میں سب ٹھیک کر دیں گے، جیسے ابھی سب ٹھیک کر کے گئے ہیں۔ حفصہ محبت سے آہن کا ذکر کرتی بے فکری سے بولی، میں پسند کرتی ہوں نا، وہ تو نہیں کرتے مجھے، اگر کرتے ہوتے تو یوں خاموشی اختیار نہ کرتے، میں نے خود پھپھو کو کہتے سنا ہے، وہ عارفین کا رشتہ اپنی نن کی بیٹی سے کرنے کی بات کر رہی تھی۔ حنا اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے بولی، چلو جی کیا بنے گا تم لوگوں کا، ہم دونوں اچھے سے جانتے ہیں کہ عارفین بھائی تمہیں کتنا لائک کرتے ہیں اور تم انہیں، لیکن تم جیسے ڈرپوک لوگوں کو محبت کرنی ہی نہیں چاہیے، اور ادھر اپنی اماں جان سے ڈر کر بیٹھے اور تم ادھر اپنی سے۔ حفصہ ان دونوں کی عقل پر ماتم کرتے بولی، اس سے پہلے کہ وقت تم دونوں کے ہاتھ سے نکل جائے کچھ کر لو، ورنہ پھر دونوں بات میں روتے رہنا۔ حفصہ اسے سمجھاتے ہوئے بولی، جب وہ مرد ہو کر کوئی اسٹینڈ نہیں لے رہے تو میں کیسے کچھ کر لوں، اور بھیا پہلے ہی ہمارے لیے اتنا کچھ کر چکے ہیں، میں ان کو اس معاملے میں انوالو کر کے بابا اور ہاجرہ امی کے ساتھ ان کا رشتہ مزید خراب نہیں کرنا چاہتی، اور تمہیں بھی میری قسم بھیا کو اس بارے میں کچھ نہیں بتاؤ گی۔ حنا کی بات پر حفصہ خاموش ہو گئی تھی، اسے بھی کسی حد تک حنا کی بات مناسب لگی تھی۔ ایک ہفتہ گزر چکا تھا، لیکن اس دن کے بعد سے آہن نے اس سے کوئی رابطہ نہیں کیا تھا، جس وجہ سے وہ بہت خوش تھی، لیکن وہ نہیں جانتی تھی یہ خاموشی اس کے لیے کتنا بڑا طوفان لانے والی تھی۔ سلمان صاحب نے اس کا رشتہ اپنے دوست احمد کے بیٹے ارسلان سے طے کر دیا تھا۔ اسے ارسلان کے بارے میں کچھ خاص نہیں پتہ تھا، سلام دعا کے علاوہ ان کی آپس میں کبھی کوئی بات نہیں ہوئی تھی، لیکن اشمل اتنا جانتی تھی کہ وہ ایک شریف اور اچھا انسان ہے، اس لیے اسے اس رشتے سے کوئی اعتراض نہیں ہوا تھا۔ آج ہاسپٹل سے لوٹتے اسے تھوڑی دیر ہو گئی تھی، جب گھر میں غیر معمولی خاموشی سے اسے کچھ عجیب سا محسوس ہوا۔ چاروں طرف نظر دوڑاتی وہ ڈائننگ روم میں داخل ہوئی تھی۔ یہ سب کیا ہے ماما، یہ کون لایا اور آپ ایسی کیوں بیٹھی ہو؟ اشمل نے حیرت سے ٹیبل پر اور صوفے میں پڑے بہت سارے سجے تھال کی طرف دیکھا تھا، اور قریبی دونوں ہاتھوں پر سر جھکائے اسما بیگم کی طرف بڑھی تھی۔ جب اس کی آواز پر اسما بیگم نے پریشان نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ تمہارے بابا نے کہا ہے جیسے ہی تم واپس آؤ ان کے کمرے میں بھیجا جائے، اسے کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی تھی۔ اسما بیگم کے لہجے سے اسے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا تھا۔ بابا آپ نے بلایا مجھے؟ اشمل نے دروازے پہ ہلکا سا نوک کرتے اندر داخل ہو گئی تھی۔ بیٹا بیٹھو یہاں۔ سلمان صاحب سامنے پڑے صوفے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولے، آج کچھ لوگ تمہارا رشتہ لے کر آئے تھے، جدی پوچھتی رئیس اور ہماری حیثیت سے بہت اونچے ہیں وہ لوگ، ہمارا ان کا کوئی میل نہیں، ابھی ان کو گئے کچھ گھنٹے نہیں گزرے کہ 20 لوگ آ کر پوچھ چکے ہیں ہم سے، اور نہ جانے کیا کیا باتیں بنائی جا رہی ہیں، کیونکہ امیر خاندان کو ہر کوئی جانتا ہے، اتنے بڑے لوگوں کا ہمارے گھر آنا سب کے لیے حیرانی کا باعث تو ہوگا ہی۔ تمہیں یہ سب بتانے کا مقصد صرف یہی ہے کہ تم پر میں اپنے حالات واضح کر دوں، کیونکہ جس طرح وہ لوگ رشتہ لے کر آئے ہیں ان سے تو صاف ظاہر ہے کہ اس میں تمہاری بھی رضامندی شامل ہے۔ سلمان صاحب کی آخری بات پر اشمل نے تڑپ کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ بابا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں۔ اشمل ان کی بے اعتباری پر نم آنکھوں سے ان کی طرف دیکھتی بولی، جب سلمان صاحب نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا تھا، تم اس لڑکے کو جانتی ہو، مل چکی ہو اس سے؟ ان کی بات پر اشمل نے اس بات میں سر ہلایا تھا، اگر ایسا تھا تو تم نے ارسلان سے رشتے پر رضامندی کیوں دی؟ سلمان صاحب بے تاثر چہرے کے ساتھ اس کی طرف دیکھتے بولے، جب اشمل مزید ان کی بے اعتباری پر برداشت نہ کرتے ان کے قدموں کے قریب آ بیٹھی تھی۔ بابا آپ نے ہمیشہ اپنی بیٹی پر اتنا اعتبار کیا ہے، پلیز ایک بار اب بھی میری بات سن لیں۔ اشمل ان کی گھٹنوں پہ ہاتھ رکھتے بولی تھی، جب سلمان صاحب نے اسے کندھوں سے پکڑ کر اوپر اپنے پاس بٹھایا تھا، بولو بیٹا میں سن رہا ہوں۔ اشمل گود میں رکھے ہاتھوں کو مسلتی انہیں آہن کے ہاسپٹل لانے سے لے کر آگے کی ساری بات بتاتی چلی گئی تھی۔ بیٹا تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا مجھے یہ سب؟ سلمان صاحب اس کے آنسو صاف کرتے بولے،
मेरे लिए तुम्हारी खुशी से बढ़कर कुछ नहीं है। तुम्हारी खुशी के ख़्याल से मैं उन लोगों से मेल-जोल ना होते हुए किसी हद तक इस रिश्ते के लिए खुद को रज़ामंद कर चुका था। लेकिन अब तुम्हारी मर्ज़ी जानकर मैं मुतमईन हो गया हूँ। सलमान साहब पुरसुकून लहजे में बोले, बाबा वो शख्स बहुत पावरफुल है, इतनी आसानी से खामोश नहीं बैठेंगे। अशमल उन्हें आहन रज़ा मीर के बारे में आगाह करते बोली, जो होगा देखा जाएगा बेटा, ज़्यादा सोचकर परेशान होने की ज़रूरत नहीं। जाओ जाकर रेस्ट करो। उनकी बात पर अशमत सर हिलाती वहाँ से उठ गई थी। कैसा लगा मेरा सरप्राइज़ डॉक्टर इशमल सलमान? इशमल अभी अपने रूम में ही पहुंची थी जब मोबाइल पर बजते अनजान नंबर को देखा। वो जानती थी कौन हो सकता है और इशमल के अंदाजे के मुताबिक कॉल उठाती आगे से उसकी आवाज़ सुनाई दे रही थी। तुमने ये सब करके अच्छा नहीं किया। आज तुम्हारी वजह से पहली बार मैंने अपने पापा की आंखों में अपने लिए बेएतबारी देखी है। इसके लिए मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। इशमल उसकी आवाज़ सुनते शदीद गुस्से से बोली थी, तुमसे माफ़ी मांग भी कौन रहा है डॉक्टर साहबा, बल्कि अभी तो आगे मैं और भी बहुत कुछ ऐसा करने का इरादा रखता हूँ। तुम्हें अभी कॉल करने का मकसद यही बताना था कि मैं अपने मिजाज से हटकर बहुत अच्छे से पेश आ रहा था तुमसे, लेकिन शायद तुम्हें वो सब रास नहीं आया। अब तुम आहान रज़ा मीर का असली रूप देखोगी। आन ने कहते हुए साथ ही फ़ोन बंद कर दिया था जब इशमल मोबाइल वहीं फेंकती चेहरा हाथों में छिपाए रोना शुरू हो चुकी थी। इस शख्स से उसकी अच्छी भली ज़िंदगी का सुकून बर्बाद करके रख दिया था। अब मज़ीद पता नहीं क्या करने वाला था। अब क्या होगा? इशमल सिदरा उसके पास बैठती हुई बोली, बाबा ने उन लोगों को साफ इनकार कर दिया है। अब पता नहीं वो क्या करेगा। इशमल परेशानी से सामने देखते बोली, वैसे जब वो घर वालों को इन्वॉल्व कर चुका है तो मुझे वो काफ़ी सीरियस लगता है। क्या पता वाकई तुमसे मोहब्बत करता हो। क्या तुम एक बार उसके बारे में सोच नहीं सकती? सिद्रा की बात पर अजमल ने गुस्से भरी नज़रों से उसकी तरफ देखा था। तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि मैं उस आवारा शख्स से शादी करने के लिए तैयार हो जाऊं जो नशा करता है, नामहरम औरतों के साथ रात दिन गुजरते हैं उसके। मैंने खुद अपनी आंखों से उस दिन उस लड़की के इतने करीब देखा है उसके। वो जानता भी है उसकी बाकी गर्लफ्रेंड्स की तरह मैं उसे इतनी आसानी से तो मिलने वाली नहीं हूँ, इसलिए ये ड्रामा रचाया है। और जब दिल भर जाएगा उस ड्रामे से तो छोड़ देगा मुझे। मोहब्बत करने वाले ऐसे बेइज्जत नहीं करते जैसे वो मुझे कर रहा है। इशमत सिद्रा की बात पर गुस्से से भड़कते हुए बोली, लेकिन तुमने भी तो कब आराम से बात की है उससे, हमेशा फजूल बातें और इंसल्ट ही की है। और आजकल के दौर में तो बहुत कम ही कोई इतना शरीफ होगा जिसकी कोई गर्लफ्रेंड ना हो, और वो तो जिस सोसाइटी में रहता है वहाँ ये सब नॉर्मल बातें हैं। सिद्रा एक बार फिर उसकी वकालत करते हुए बोली, सिद्रा अगर तुमने ऐसी ही बातें करनी है तो यहाँ से उठ जाओ, मेरा पहले ही दिमाग ख़राब हुआ पड़ा है, मज़ीद मत करो। इशमल उसकी बातों पर खरे लहजे में बोली, अच्छा अच्छा सॉरी, गुस्सा मत करो। ये बताओ सलमान अंकल ने अरसलान के घर वालों से कोई बात की फिर इस बारे में? सिद्रा इशमल का ख़राब होता मूड देखकर बात बदलते हुए बोली, पता नहीं, मुझे खुद ख़ास नहीं पता। मम्मा कह तो रही थी कल के आज बात करनी है। इशमल की बात पर सिद्रा बस सर हिलाकर रह गई थी। तुम्हारे कहने पर हम लोग गए उनके घर, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया इस रिश्ते से। उनका कहना है उनकी बेटी का रिश्ता पहले से कहीं और तय हो चुका है और आहन हमारा और लोगों का कोई जोड़ नहीं। हमारे ख्याल में तुम भी एक बार सोच लो अपने फैसले पर। हसनैन रज़ा मीर ने उसे तफसील बताते हुए बोले, शादी तो मेरी उसी लड़की से होगी, जोड़ है या नहीं आप इस बात की फ़िक्र मत करें, और घर में शादियों की तैयारियां शुरू करते हैं क्योंकि जल्द ही आपकी बहू घर आने वाली है। आहन उन्हें अपनी बात समझाते नपे-तुले लहजे में बोला, लेकिन वो तो इनकार कर चुके हैं, फिर तुम क्या करोगे? हसनैन रज़ा मीर उसकी ज़िद्दी तबीयत से अच्छे से वाकिफ़ थे, इसलिए उसकी बात पर फ़िक्रमंदी से बोले, ये मेरा मसला है, मैं देख लूँगा। आप घर में सबको इन्फॉर्म कर दें। अपनी बीवी के इस्तकबाल में मुझे किसी किस्म की कोई कमी नहीं चाहिए। आहन अपने मखसूस अंदाज में इन्हें पावर करवाता फ़ोन रख चुका था। क्या हुआ, परेशान लग रहे हैं? क्या कहा आहन ने? पास बैठी हाजरा बेगम हसनैन साहब की तरफ देखते हुए बोली, मुबारक हो तुम्हें, जैसा तुम अपने बेटे को बनाना चाहती थी वैसा ही बन गया। हर बात में अपनी चलाने की कसम खा रखी है उसने। उन लोगों के इनकार के बावजूद भी कहता है वहीं शादी करूँगा। अब पता नहीं आगे क्या करने वाला है। हसनैन रज़ा मीर हाजरा बेगम को सुनाते हुए बोले, तो क्या हो गया इसमें? जब उसकी छोटी से छोटी ख्वाहिश पूरी हुई है, ये तो फिर उसकी पसंद की शादी की बात है। ये पूरी के बगैर वो कैसे रह सकता है? और क्या हुआ अगर वो लोग हमारे स्टेटस के नहीं? मेरे बेटे को उसकी मर्ज़ी करने दें। वैसे भी जैसे हर चीज़ उसे बहुत जल्द उसका दिल भर जाता है, इस शादी से भी ऐसा ही होगा। फिर मैं अपनी पसंद और स्टेटस की बहू लाऊँगी।
हाजिरा बेगम उन्हें अपनी प्लानिंग बताते बोले, जब हसनैन रज़ा मिर उनकी बातों पे सिर्फ सर झटक कर रह गए थे। उन्हें आज तक अपनी बीवी के दिमाग की समझ नहीं आई थी। हिना इधर आओ जल्दी, एक बड़े मज़े की न्यूज़ है मेरे पास। हफ्सा अस्मा अस्मा बेगम के कमरे में दाखिल होते हिना को भी आवाज़ देती बोली, या अल्लाह खैर, आराम से, क्या हो गया तुम्हें? आसमा बेगम उसको इतनी जल्दबाजी पे घबराते हुए बोली, आपको पता है अम्मी, भैया की शादी हो रही है, वाह कितना मज़ा आएगा। पता नहीं भाभी कैसी होंगी, भैया की पसंद है, फिर तो अच्छी ही होंगी ना। हफ्सा खुशी से उन्हें बताते हुए बोली, तुम्हें किसने बताया? हिना भी उसकी बात सुनते अंदर दाखिल हुई थी। अभी मैंने बाबा और हाजिरा अम्मी की बातें सुनी हैं, भैया, पापा भैया से बात कर रहे हैं। हफ्सा आसमा बेगम के पास बैठते उन्हें तफसील से बताने लगी। सलमान साहब ने आज ऑफिस से छुट्टी की थी, इसलिए आज वो घर पर ही थे। जब बैल बजने की आवाज़ पर उठकर गेट की तरफ बढ़े थे। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कैसे हैं आप? सलमान ने हैरत से एक नज़र खड़े खूबरू नौजवानों कुछ फासले पे खड़ी के पास गार्ड की तरफ देखा था। वालेकुम सलाम जी, आप कौन? मैंने पहचाना नहीं। सलमान साहब उसकी तरफ देखते हुए बोले, जो उनकी बात सुनकर वो मुस्कुराया था। क्या आप मेहमानों को ऐसे ही दरवाजे पे खड़ा रखते हैं? हम अंदर चलकर भी बात कर सकते हैं। आहान उनकी तरफ देखकर सवालिया अंदाज में बोला। जब सलमान साहब उसे साथ आने का इशारा कर कर अंदर की तरफ बढ़ गए थे, मेरा नाम आहान रज़ा मीर है, जिसका कुछ दिन पहले रिश्ता आया था आपके घर। मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा तारुफ़ की ज़रूरत है आपको, क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है आपकी बेटी मेरे बारे में सब कुछ बता चुकी होगी। अहान की बात पर सलमान साहब के चेहरे के तासुरात सर्द हुए थे। अंदर दाखिल होती अस्मा बेगम भी अहान की तरफ देखा था। ब्राउन कलर की शलवार कमीज़ में मलबूस बालों को जेल लगाकर एक स्टाइल से सेट किए मजबूत मर्दाना कलाई में कीमती घड़ी पहने, वो टांग पर टांग चढ़ाए सोफे की बैक से टेक लगाए पुरसुकून अंदाज में बैठा था। अगर अस्मा बेगम को इश्मल ने इसकी हरकतों का ना बता चुकी होती तो ये रोशन पेशानी वाला नौजवान इन्हें अशमल के लिए अरसान से 1000 गुना बेहतर लगा था। तो तुम्हारे घर वालों को मैं उस रिश्ते का जवाब भी दे चुका हूँ, फिर क्या लेने आए हो तुम यहाँ? सलमान साहब सपाट से लहजे में बोले, वो तो इनकार में जवाब दिया है आपने, मैं इकरार में जवाब लेने आया हूँ। आहान उनकी तरफ देखता हुआ बोला, मेरी बेटी का रिश्ता तय हो चुका है और कुछ दिनों में उसका निकाह है, इसलिए तुम उसका ख्याल अपने दिल से निकाल दो, ना ही वो ऐसा कुछ चाहती है और ना ही हम। सलमान साहब अपनी कैफियत कंट्रोल करते हुए बोले, निकाह तो उसका मुझसे ही होगा, चाहे आप लोगों की मर्जी इसमें शामिल हो या ना हो। 2 दिन हैं आप लोगों के पास, अच्छे से सोच लें। अगर आपका जवाब इकरार में हुआ तो बहुत अच्छी बात है, वरना मैं अपने तरीके से इकरार करवाऊँगा, फिर आप एतराज़ मत कीजिएगा। आहान संजीदा लहजे में अपनी बात समझाते हुए वहाँ से निकल गया था। अब क्या होगा सलमान, ये तुझसे साफ धमकी देकर गया है, ये कुछ गलत ना करे हमारी बेटी के साथ। अस्मा बेगम सलमान साहब के पास आते परेशानी से बोली, क्योंकि वो बाहर मौजूद आहान का प्रोटोकॉल देख चुकी थी। हाथों में बंदूक उठाए खड़े गार्ड्स देखकर तो इन्हें वैसे ही खौफ आ रहा था। मैं बात करता हूँ अहमद से, सलमान साहब फिक्रमंदी से कहते वहाँ से उठे थे। मम्मा अब बहुत हो गया है, वो शख्स हमारे घर आकर धमकी देकर गया है, आप पापा से कहें पुलिस को इन्फॉर्म करें। इश्मल अस्मा बेगम की बात सुनते गुस्से से बोली, कोई फ़ायदा नहीं, तुम्हारे पापा का कहना है पुलिस भी उन्हीं लोगों की जेबों में होती है, अपनी ही इज्जत ख़राब करने वाली बात है उन्हें उन्हें इस मामले में शामिल करके। अस्मा बेगम फिक्रमंदी से बोली, तो फिर आप पापा ने क्या सोचा इस बारे में? इश्मल परेशानी से उनकी तरफ देखती बोली, अहमद भाई से बात की है तुम्हारे पापा ने, कल तुम्हारा निकाह है अरसलान से। अस्मा उसके पास बैठते हुए बोली, मम्मा पर ऐसे कैसे इतनी जल्दी? अशमन उनकी बात पे हैरानी से बोली, तुम्हारे बाबा का फैसला है, ये हम उन लोगों की ताकत का मुकाबला नहीं कर सकते, अभी सिर्फ निकाह होगा, रुखसती हालात ठीक होने के बाद अपने टाइम पर ही होगी। अस्मा बेगम उसे सलमान साहब के फैसले से आगाह करते बोले, जब अशमन ने खामोशी से उन्हें देखा था, उस शख्स से तो वो किसी सूरत शादी नहीं करना चाहती थी, किसी भी कीमत पर उसे उसके इरादों में कामयाब नहीं होना देना चाहती थी। अरसलान से तो वैसे भी उसकी शादी होनी थी, तो अभी ही सही अजमल को उस शख्स से जान छुड़ाने के लिए सलमान साहब का इस फैसला मुनासिब ही लगा था। पर मम्मा, यहाँ पर तो वो निकाह नहीं होने देगा, जब इतनी छोटी-छोटी बातों की खबर रखी हुई है इसने, तो ये भी पता चल जाएगा। तुम्हारा निकाह यहाँ नहीं होगा, बल्कि हैदराबाद में तुम्हारी खाला के घर होगा। आज ही हमें वहाँ के लिए निकलना है, मैंने सारी पैकिंग कर ली है, तुम भी खाना खाकर तैयार हो जाओ। अस्मा बेगम उसे हिदायत देती वहाँ से निकल गई थी। अजमल की बस अब यही दुआ थी, कल तक सब कुछ खैर खैरियत से हो जाए, उस आहान रज़ा मीर की शक्ल दोबारा ना देखनी पड़े। वो लोग रात को ही हैदराबाद पहुँचे थे। आज उसका निकाह था, उसने कभी सोचा भी ना था कि उसकी ज़िंदगी का सबसे इम्पोर्टेंट दिन ऐसा होगा। उसकी दोस्तों में इस सारे मामले में सिर्फ़ सिद्रा को ही मालूम था, इसलिए वो भी अशमल के साथ ही वहाँ आई थी।
ہما اور احد بھی پریشان سے اس سب معاملے پر حیران تھے۔ اشمل اپنی سوچوں میں ہی گم تھی جب سلمان صاحب، مولوی صاحب اور باقی چند ایک قریبی لوگوں کے ساتھ اندر داخل ہوئے تھے۔ اشمل سلمان، آپ کا نکاح ارسلان احمد کے ساتھ باعث 3 لاکھ حق مہر کیا جاتا ہے کہ آپ کو قبول ہے؟ مولوی صاحب کی آواز اس کے کانوں میں گونجی تھی۔ اتنی بھی کیا جلدی ہے آپ کو؟ مولوی صاحب کے دولہے کے آنے کا انتظار بھی نہیں کیا آپ نے؟ اس سے پہلے کہ وہ اقرار میں جواب دیتی، جب کمرے میں ابھرتی ایک اور آواز سن کر وہ اپنی جگہ ساکت ہو گئی تھی۔ جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا تھا، وہ اس تک پہنچ چکا تھا۔ اشمل نے جھٹکے سے چہرہ اوپر اٹھایا تھا، جس کی وجہ سے گھونگھٹ کی شکل میں لیا دوپٹہ شانوں پر ڈھل گیا تھا۔ آہن رضا میر چہرے پر سر تاثرات سجائے اسے غصے سے گھور رہا تھا۔ اصلی سے لیس گارڈ اس کے پیچھے ہی موجود تھے۔ مولوی صاحب آپ نکاح شروع کریں، میری بیٹی کا نکاح ارسلان سے ہی ہوگا۔ سلمان صاحب اسے وہاں دیکھ کر دل میں موجود ڈر کے باوجود اپنے لہجے کو مضبوط بناتے بولے۔ جب سلمان صاحب کی بات کو نظر انداز کرتے وہ شاہانہ چال چلتا آگے بڑھ کر اشمل کے ساتھ بیٹھی سدرا کو ہٹنے کا اشارہ کرتا اس کے ساتھ جا بیٹھا تھا۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی یہاں آنے کی؟ اور یہ اشمل اس کی حرکت پر طیش میں آتی ابھی بولی تھی جب آہن کے اشارہ کرنے پر اس کے آدمی نے اشمل کے پاپا اور بھائی کے سر پر بندوق رکھی تھی۔ اشمل نے آنکھیں پاڑے آہن کی طرف دیکھا تھا جو وارن کرتی نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے میں کچھ بھی کر سکتا ہوں، اس کا ثبوت تمہیں مل جائے گا اپنے باپ اور بھائی کو کھو کر۔ اگر تم نے میرے ساتھ نکاح سے انکار کیا تو بولو تیار ہو میرے ساتھ نکاح کے لیے۔ اس کی بات سنتے اشمل نے روتی آنکھوں سے سلمان صاحب اور احد کی طرف دیکھا تھا اور بے بسی سے سر اسبات میں ہلایا تھا۔ اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ اشمل تم ایسا کچھ نہیں کرو گی، کرنے دو اسے جو یہ کرنا چاہتا ہے۔ سلمان صاحب غصے سے احد کی طرف دیکھتے چلاتے ہوئے بولے، دیکھیں سر، آپ لوگوں نے پہلے ہی فرار ہو کے جو اتنی بڑی غلطی کی ہے اس کی سزا ابھی باقی ہے۔ مزید کچھ ایسا نہ کریں جس پر آپ لوگوں کو پچھتانا پڑے۔ معاف تو میں کسی کو نہیں کرتا ہی نہیں ہوں کیونکہ یہ لفظ میری ڈکشنری میں ہے ہی نہیں۔ آہن نے سخت لہجے میں انہیں پاور کروایا تھا۔ بیٹا پلیز خدا کے لیے ایسا مت کرو، میری بیٹی تم سے نکاح نہیں کرنا چاہتی، کیوں کر رہے ہو زبردستی؟ چھوڑو انہیں۔ اسما بیگم روتے ہوئے اس کے سامنے ہاتھ جوڑتی ہوئی بولی تھی۔ وہاں موجود باقی لوگ بالکل خاموشی سے اپنی جگہ ڈرے بیٹھے تھے، کوئی بھی ان کے معاملے میں گھس کر اپنی جان خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا تھا۔ دیکھیے والدہ صاحبہ، آپ میرے لیے بہت قابل عزت ہیں، ایسے مت کریں، اور اس سب کا فائدہ بھی نہیں ہے۔ جب میں اپنی مرضی کرنے پر آؤں تو میری سگی ماں بھی مجھے نہیں روکتی کیونکہ وہ جانتی ہے میں اپنا کہا پورا کر کے رہوں گا۔ تو پلیز یہ سب کر کے مجھے شرمندہ کرنے کی ناکام کوشش مت کریں۔ وہ ڈھڈائی سے بولتا انہیں خاموش کروا گیا تھا اور اشمل کا دوپٹہ پکڑ کے واپس گھونگھٹ کی طرح اس کے چہرے پر ڈال دیا تھا۔ جب اس کے اشارے پر مولوی صاحب نے نکاح پڑھوانا شروع کیا تھا اور وہ کچھ ہی دیر میں نہ چاہتے ہوئے بھی وہ سلمان سے اشمل آہن رضا میر بن چکی تھی۔ میں اپنی بیوی سے کچھ دیر بات کرنا چاہتا ہوں۔ آن کے کہنے پر لوگوں کو کچھ بھی بولنے کا موقع دیے بغیر گارڈز نے انہیں باہر جانے کا اشارہ کیا تھا۔ سلمان صاحب مولوی صاحب کے ساتھ پہلے ہی جا چکے تھے۔ اشمل بھی سب کے ساتھ باہر کی طرف جانے لگی تھی جب آہن نے اس کا بازو پکڑ کر روکا تھا۔ چھوڑو مجھے۔ اشمل اس کی گرفت سے اپنا ہاتھ چھڑواتی بولی۔ اس نے ایک نظر دروازے کی طرف دیکھا جہاں سے ابھی سب لوگ باہر گئے تھے اور جلدی سے اس طرف بڑھی تھی۔ جب آہن نے پیچھے سے اس کا بازو پکڑ کر ایک جھٹکے سے اپنی طرف موڑتے اسے دروازے سے لگایا تھا اور ہاتھ بڑھا کر دروازہ لاک کر دیا تھا۔ اشمل نے اس کے اتنے قریب آنے پر اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر پرے کرنا چاہا تھا جب آہن نے اس کے دونوں ہاتھوں کو اپنی گرفت میں لیتے پیچھے دروازے کے ساتھ لگایا تھا۔ دور رہو مجھ سے، انتہائی برے انسان ہو تم، جتنی منمانی کرنی تھی کر چکے، اب خدا کے لیے میری جان چھوڑ دو۔ اشمل اسے اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کرتے بولی، ابھی اتنی بھی کیا جلدی ہے، ابھی تمہیں اپنے ہوس پرست ہونے کا ثبوت بھی تو دینا ہے ڈیئر وائف۔ آہن اس کے کان کے نزدیک جھکتے ہوئے بولا تھا اور ہولے سے اس کے کان کی لو کو چوما تھا۔ اس کی اس حرکت پر اشمل فوراً پیچھے ہوئی تھی جب پیچھے موجود دروازے سے زور سے اس کا سر لگا تھا۔ درد کے احساس سے اس کی آنکھیں بند کی تھیں۔ آہن نے فوراً اس کے سر کی طرف ہاتھ لے جا کر پھیلایا تھا جب اشمل نے نفرت سے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں نفرت دیکھ کر آہن نے اپنی اس بے ساختہ حرکت پر خود کو ہی کوسا تھا۔ وہ اس کی محبت کی ضد تھی تو پھر کیوں اس کی تکلیف پہ اسے برا لگا تھا، لیکن شاید اس بات کا جواب اس وقت اس کے پاس بھی موجود نہ تھا۔ تم جیسے لوگ صرف نفرت کے قابل ہی ہو سکتے ہو، جو صرف طاقت کے زور پر اپنے سے کمزور لوگوں کو زیر کرنا جانتے ہیں۔ اشمل نفرت بھرے لہجے میں اس کی طرف دیکھتی بولی جب آہن نے اس کی کمر پہ ہاتھ ڈال کر ایک جھٹکے سے اپنے قریب کیا تھا جس کی وجہ سے وہ اس کے چوڑے سینے سے جا ٹکرائی تھی۔ اس کے اتنے قریب تر ہونے پر اشمل نے تڑپ کر پیچھے ہونا چاہا تھا لیکن احد کی مضبوط گرفت کی وجہ سے وہ ایسا نہیں کر پائی تھی۔
تو ہم جیسے لوگوں نے کب کہا کہ ہم سے محبت کی جائے؟ ہم تو آپ جیسے لوگوں کی نفرت میں بھی خوش ہیں، اور کیا ہوا، اب تو میں تمہارا محرم ہونا تو اب اس مذمت کا مطلب؟ آن ہاتھ سے اس کی ٹھوڑی کو اوپر کرتا ہوا بولا۔ پرپل اور بلیک کمبینیشن کے سوٹ میں اس کا صاف رنگ اور بھی دمک رہا تھا۔ ستون ناک لپسٹک سے سجے ہونٹ، بڑی بڑی آنکھیں اور ان پر سیاہ فکن لمبی آنکھیں آہن کا دل بیمان کرنے لگی تھیں۔ آہن نے ہاتھ بڑھا کر نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چھوا تھا جب اشمل نے اس کا ہاتھ جھٹکا تھا۔ بے انتہا نفرت کرتی ہوں میں تم جیسے گھٹیا شخص سے، تم نے ہر جگہ میرا تماشا بنا کر رکھ دیا ہے، تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی میں، مزاج سمجھ رکھا ہے نا تم نے، نکاح جیسے پاک رشتے کو بندوق کے زور پر تم نے یہ نکاح کروایا، نہیں مانتی میں تمہیں اپنا شوہر۔ آہن کی بات اور حرکت پر اشمل غصے سے دھاڑی تھی۔ اشمل کی مسلسل مذمت سے اس کا دوپٹہ لڑک کر کندھوں پر گر چکا تھا جب آہن کی نظر اس کی شفاف گردن پر پڑی تھی۔ اس کی قربت کے زیر اثر بہکتے آہن اس کی گردن پر جھکا تھا اور بھرپور انداز میں اپنے جنون کی تحریر رقم کرتا چلا گیا تھا۔ آہن کی اتنی بے باکی پر اشمل کے ہاتھ پاؤں پھولنے لگے تھے، سانس جیسے اٹک کر رہ گیا تھا۔ اشمل نے اس کے کندھوں پر دباؤ ڈالتے اسے پیچھے کرنا چاہا تھا جب آہن اس کا بازو جکڑتے اسے مزید قریب کر گیا تھا۔ اس کے دہکتے لمس سے اشمل کو اپنے گردن جلتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ اس کے حصار میں تڑپتی وہ اس سے دور ہونے کی کوشش کرتی جب آخرکار اس کی حالت پر ترس کھاتے آہن پیچھے ہٹا تھا، لیکن اپنی گرفت سے اسے ابھی بھی آزاد نہیں کیا تھا۔ نکاح تو ہمارا ہو چکا ہے اور تم میری بیوی ہو، اب یقین آ گیا یا دوبارہ ثبوت چاہیے؟ آہن اس کے شرم اور غصے سے سرخ پڑتے چہرے کی طرف دیکھ کر بولا۔ پہلے تو میرا یہی ارادہ تھا کہ میں نکاح کر کے رخصتی کے لیے تھوڑا ٹائم دوں تمہیں، لیکن تم اور تمہارے گھر والوں نے یہ جو حرکت کی ہے اس کی سزا یہی ہے کہ ہماری رخصتی اسی ہفتے ہوگی، اور تم دوبارہ کوئی ایسی ویسی حرکت کر کے اپنے لیے مزید مشکلات پیدا مت کرنا، یہی تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ اسے وارننگ دیتا لہجے میں کہتا آہن نے استحقاق بھرا لمس اس کے دونوں گالوں پر چھوڑ دیا۔ اس کی مونچھوں کی چبھن اشمل کو شدت سے محسوس ہوئی تھی جب وہ اسے اپنے حصار سے آزاد کرتا وہاں سے نکل گیا تھا۔ اشمل ایسا مت کرو، تم جانتی تو اسے، وہ تمہیں وہاں سے بھی ڈھونڈ نکالے گا، یہ سب کر کے تم اپنے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہو۔ سدرا کب سے اسے سمجھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اسما بیگم اسے کتنی بار منع کر چکی تھی لیکن وہ کسی کی بات سننے کو تیار نہیں تھی۔ سلمان صاحب کو بہت مشکل سے منا کر وہ پہلے ہی اجازت لے چکی تھی۔ سدرا تم کیا چاہتی ہو میں اس شخص کے ساتھ خاموشی سے رخصت ہو جاؤں؟ اشمل آخر کار اپنی خاموشی توڑتی چلا کر بولی۔ لیکن اشمل تم کب تک اس سے ایسے چھپ کر رہو گی؟ یوں فرار بھی تو اس مسئلے کا حل نہیں ہے نا۔ سدرا اس کا ہاتھ پکڑتی نرمی سے بولی۔ اس سے دور رہنے کے لیے جو کچھ کر سکتی کروں گی، اور جہاں میں جا رہی ہوں وہ شخص وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ اشمل بیگ کی زپ بند کرتے ہوئے بولی۔ تمہیں کیا لگتا ہے اس نے اس گھر کے ارد گرد اپنے آدمی نہیں پھیلا رکھے ہوں گے؟ جب وہ اتنے آرام سے حیدرآباد پہنچ سکتا ہے تو اس گاؤں تک کیسے نہیں پہنچے گا جہاں تم جا رہی ہو، جبکہ اب تو تم اس کے نکاح میں بھی ہو؟ سدرا پلیز، میں پہلے ہی بہت ٹینس ہوں، تم بس دعا کرو میں آسانی سے یہاں سے نکل جاؤں، اس کی شکل نہ دیکھنی پڑے دوبارہ۔ اشمل بلیک چادر اڑے بولی۔ اس کا ارادہ ابھی رات کو ہی نکلنے کا تھا۔ کل سے مسلسل کی جانے والی اس کی کوششوں سے ایک فرینڈ کے تھرو کسی گاؤں کے ہاسپٹل میں اس کی جاب ہو گئی تھی، اس لیے وہ آج ہی وہاں کے لیے نکلنا چاہتی تھی۔ سلمان صاحب نے اس کے جانے کا بندوبست کروایا تھا اور ویسے ہی اشمل سے بہت شرمندہ تھے کہ اس کے نکاح کو نہ رکوا پائے تھے۔ وہ اس وقت خود کو بہت بے بس اور لاچار محسوس کر رہے تھے۔ ان کا سب سے اچھا دوست احمد بھی انہیں اور اشمل کو ہی قصوروار ٹھہرا کر جا چکا تھا۔ سلمان صاحب اپنے بارے میں تو سب کچھ برداشت کر گئے تھے لیکن اپنی بیٹی کے کردار پر کچھ بھی برداشت نہیں کر پائے تھے، اور بڑی اور کافی تلخ کلامی کے بعد سلمان صاحب نے ان سے ہر تعلق توڑ دیا تھا۔ اشمل سب سے ملتی گاڑی میں آ بیٹھی تھی۔ اس نے سدرا سے وعدہ لیا تھا کہ وہ اس کے گھر والوں کا خیال رکھے گی اور روز سلمان صاحب کا چیک اپ کرنے آئے گی کیونکہ ان کی طبیعت کچھ دنوں سے ٹھیک نہیں تھی۔ سدرا نے اسے ان کا ہر طرح سے خیال رکھنے کی بھرپور یقین دہانی کروائی تھی۔ اشمل کو آہن سے پہلے بھی کہیں زیادہ نفرت محسوس ہوئی تھی جس کی وجہ سے اسے اس طرح اپنوں کو چھوڑ کر اپنے ہی گھر سے ہی چھپ کر رات کے اندھیرے میں نکلنا پڑا تھا۔ 5 گھنٹوں کا سفر طے کرنے کے بعد وہ اس گاؤں پہنچی تھی۔ وہاں موجود واحد ڈاکٹر اور نرس کو شاید اس کے آنے کی اطلاع مل چکی تھی، اس لیے وہ پہلے سے اس کے انتظار میں موجود تھی۔ ہاسپٹل کی بلڈنگ زیادہ بڑی تو نہیں تھی لیکن کافی خوبصورت تھی۔ اشمل کو وہ لوگ بہت اچھے سے ملی تھی۔ ان کی رہائش ہاسپٹل کی پچھلی طرف تھی۔ اشمل کو بھی وہیں ان کے ساتھ رہنا تھا۔ نرس اسی گاؤں کی رہائشی تھی لیکن ڈاکٹر زیبا کی تنہائی کی وجہ سے اس کے پاس ہی رہتی تھی۔ تھوڑی دیر ان سے باتیں کر کے اشمل اپنے روم میں آ گئی تھی۔ کمرہ اتنا بڑا نہیں تھا لیکن ایک انسان کے آرام سے رہنے کے لیے کافی تھا۔
पिछली 3 रातों से ना सोने और मुसलसल ज़हनी तनाव की वजह से अशमल को इस वक्त अपना सर फटता हुआ महसूस हो रहा था। घर वालों की वजह से वो अभी भी बहुत फ़िक्रमंद थी, कहीं वो इन्हें कोई नुकसान ना पहुँचाए, क्योंकि उस शख्स से किसी बात की भी उम्मीद की जा सकती थी। ऐसे तो उसे नींद आनी नहीं थी, इसलिए उसने पर्स से स्लीपिंग पिल्स निकाल कर पानी से उन्हें अंदर निगला था और कंबल खुद पर ओढ़ते लेट गई थी। अस्सलाम वालेकुम। अशमल डॉक्टर ज़ेबा के ऑफ़िस में दाखिल होते हुए बोली। वालेकुम सलाम, कैसी रही पहली रात आपकी यहाँ? नींद तो ठीक है से आई ना आपको? डॉक्टर ज़ेबा अपनी सीट से खड़े होते उसके पास आती बोली, जी सही रहा सब, आप प्लीज़ मुझे मेरा ऑफ़िस दिखा दें। अशमल मुख्तसर जवाब देती हुई बोली, ओके आइए मेरे साथ, मैंने बतूल से कहकर कल ही आपका ऑफ़िस सेट करवा दिया था। डॉक्टर ज़ेबा उसके साथ ऑफ़िस से निकलते हुए बोली, ये रहा आपका ऑफ़िस, अगर मज़ीद किसी भी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बता दीजिएगा। डॉक्टर ज़ेबा के कहने पर हाशमा इस बात में सर हिलाकर उसे शुक्रिया कहते अपने ऑफ़िस के अंदर आ गई थी। क्या बकवास कर रहे हो तुम लोगों को मैंने वहाँ अपनी नींदें पूरी करने के लिए बैठाया हुआ है क्या? जाओ और ढूंढो उसे, जल्द से जल्द उसका पता लगना चाहिए मुझे, वरना मैं तुम लोगों को नहीं छोड़ूंगा, याद रखना मेरी बात। आहन अपने आदमी की बात सुनता बेड से उठता उस पर चिल्लाता हुआ बोला था, जी जी सर, हम अब पता लगाते हैं, हमें बस थोड़ा सा टाइम दे दें। आहन ने फ़ोन बंद करते गुस्से से अपने बालों में हाथ फेरा था। इस्माइल आहान, मैं जितना तुमसे नरमी से पेश आने की कोशिश करता हूँ, तुम हर बार कुछ ऐसी हरकत करके मेरे अंदर के वहशी इंसान को जगा देती हो। हमेशा तुम्हारे साथ कुछ भी गलत करने से खुद को बाज रखा है मैंने, लेकिन इस बार जो तुमने हरकत की है उसकी सज़ा तो हर हाल में तुम्हें भुगतनी होगी। आहान मुठियाँ बेचता गुस्से के आलम में बोला था। उसने पास पड़ा सिगरेट सुलगाते अभी उसका एक कश ही लगा था जब एक बार फिर उसका फ़ोन बजा था। घर का नंबर देकर उसने कॉल रिसीव करते फ़ोन मोबाइल कान से लगाया था। भैया आपसे मैं सख्त नाराज़ हूँ। इतनी बड़ी न्यूज़ आपने अभी तक मुझे नहीं बताई। पूरा ख़ानदान इकट्ठा हो चुका है, लेकिन आपने हमें अभी तक अपनी शादी में इनवाइट करना तो दूर, बताना भी ज़रूरी नहीं समझा। फिर से उसकी कॉल अटेंड करती बगैर उसे कुछ बोलने का मौका दिए बगैर अपना ही शुरू हो चुकी थी। घर वालों को भला कौन इनवाइट करता है अपने ही घर की शादी में, और बहुत ज़्यादा बिज़ी होने की वजह से मैं बता नहीं पाया, जो कि मैंने गलत किया। अपनी गलती मैं तस्लीम करता हूँ और और आप इसके बदले में जो सज़ा देना चाहें मुझे कबूल है। आहन अपने ख़राब मूड को बहाल करता नरमी से इस बात का जवाब देते बोला, ओके तो आपकी सज़ा ये कि अभी के अभी मुझे मेरी भाभी की पिक्चर सेंड करें, मुझे देखना है उन्हें, वेट नहीं हो रहा मुझसे। इस्माइल के ज़िक्र पर आहन के तासुरात एक बार फिर सख्त हुए थे। भैया बोले ना, आप खामोश क्यों हो गए? भेज रहे हैं ना आप? उसकी खामोशी पर हफ्सा एक बार फिर बोली थी, ओके भेज रहा हूँ। ने गैलरी से इस्माइल की निकाह वाली पिक्चर निकाल कर उसे सेंड की थी और मोबाइल वहीं फेंकते फ्रेश होने वॉशरूम की तरफ बढ़ गया था। 2 दिन गुज़र चुके थे इसे ढूँढते, लेकिन अभी तक इस्माइल का कुछ पता नहीं चला था। उसके घर वालों का भी यही कहना था कि वो कुछ नहीं जानते वो कहाँ गई है। आहम रज़ा अमीर अच्छे से जानता था कि वो लोग झूठ बोल रहे हैं, लेकिन वो उनको मज़ीद टॉर्चर करने का इरादा नहीं रखता था। उसका प्रॉब्लम सिर्फ़ इस्माइल से था, तो इस सब की सज़ा भी सिर्फ़ उसी को ही भुगतनी थी। वो गाड़ी की पिछली सीट पर हाथ में सिगरेट लिए बैठा था। वो 2 दिनों से न जाने कितने सिगरेट फूँक चुका था। इस वक्त भी गाड़ी में धुआं फैला हुआ था जब मोबाइल की आवाज़ पर वो उस तरफ मुतवज्जा हुआ था। दूसरी तरफ की बात सुनकर उसके चेहरे पे जला देने वाली मुस्कुराहट बिखरी थी। कुछ देर उसकी बात सुनकर आहन ने फ़ोन रखते ड्राइवर को गाड़ी दूसरी तरफ मुड़ने की हिदायत दी। तुम्हारी मुझसे फ़रार के लिए की गई इतनी कोशिश भी किसी काम ना आई। अब तुम्हें मुझसे आज़ादी की किसी सूरत नहीं मिल सकती। तैयार हो जाओ मेरे अंदर लगी उस आग को बुझाने के लिए जो तुम्हारी अपनी ही लगाई गई है। सिगरेट का गहरा लश कश लेते ही वो दिल ही दिल में उससे मुखातिब था।